अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी जनाब। तो क्या हो रहा है? क्लास का इंतज़ार कर रही हैं कि हम कब ये क्लास स्टार्ट करें। तो बताइए जल्दी से कि कौन सी क्लास शुरू करने वाले हैं हम? उर्दू की क्लास। बिल्कुल ठीक। और मुझे पता है कि आप आज की क्लास का क्यों इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि आपको पता है कि पिछली क्लास में हमने अपना एक नया सबक शुरू किया है, जो है सबक नंबर 6, चैप्टर नंबर 6 अपनी किताब में से, और उसका नाम है एक सा काम। और जब हम एक दिन एक नए सबक के नए अल्फाज सीख लेते हैं, उनके जुमले बना लेते हैं, तो फिर अगली क्लास में क्या काम होता है? वो सबक मुझे पढ़ के सुनाना होता है आपको, एक कहानी के तौर पे, है ना। तो मुझे पता है, इसीलिए आज आप क्लास का इंतज़ार कर रहे होंगे कि आज हमें मिस जो है वो सबक पढ़ के सुनाएंगी, तब हमें पता चलेगा कि इस सबक में है क्या। क्या ख़ास बात है इस सबक में, क्या सीखेंगे हम इस सबक से। तो फिर आप तैयार हैं, क्योंकि आपको पता है कि आज हमें काम क्या करना है जी। तो आपको मैंने बताया था हमारे सबक का नाम क्या है। हमारे सबक का नाम है एक सा काम, ठीक है, एक सा काम। और आज देख रहे हैं कि हमारा जो ये सबक है, यहाँ पे इस सफ़े पे क्या बना हुआ है। अरे वाह, ये तो एक बहुत प्यारा सा फूल है। जी हाँ, फूल बहुत ही तरोताज़ा खूबसूरत सा फूल नज़र आ रहा है। अच्छा, और क्या नज़र आ रहा है? अरे वाह, ये जो फूल है, इसका जो पत्ता है, उस पे हमें कुछ पानी के कतरे यानी शबनम के कतरे भी नज़र आ रहे हैं। इससे हमें पता चल रहा है कि हमारा फूल बहुत ताज़ा है। और यहाँ पे हमारे इसी सफ़े पे एक चीज़ और नज़र आ रही है। ये क्या है? मोमबत्ती है जी। और आपको पता है, मोमबत्ती जब जलती है रोशनी देती है हमारी, हम यही काम करते हैं ना, अंधेरे में मोमबत्ती जलाते हैं, और ये मोमबत्ती जब जलती है तो क्या काम देती है? रोशनी का काम देती है, ठीक है, यानी अंधेरे में रोशनी कर देती है। आपको पता है, इसे शमा भी कहते हैं, ठीक है, शमा भी कहते हैं इसे। तो यहाँ पे हमारे पास इस पेज पे फूल भी मौजूद है, शमा भी मौजूद है। तो है क्या इस सबक में ऐसा कि जिसमें फूल और शमा मौजूद है जी? तो ये जानना है आपको कि यहाँ पे है, हो क्या रहा है। अच्छा, तो ये जानने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? ये जानने के लिए हमें इस सबक को पहले सुनना पड़ेगा, यानी मैं पढ़ के सुनाऊंगी और आप सुनेंगे। और आप कैसे सुनेंगे? तमाम काम छोड़ दीजिए, किताब एक तरफ रख दीजिए, स्ट्रेट बिल्कुल बैठ जाइए, पूरी तवज्जो के साथ आप इस सबक को सुनेंगे कि मैं आपको क्या बताने वाली हूँ। चलें जी, अब हम देखते हैं कि हमारे पास क्या मौजूद है इस सबक में। हमारे सबक का नाम क्या है? एक सा काम। एक सा काम। चलें देखते हैं कि क्या है यहाँ पे। प्यारे फूल, आदाब। हाँ भाई, कहते तो तुम ठीक हो, हम दोनों का एक सा काम है, अच्छी चीज़ को फैलाना। ये मुझे लग रहा है कि कोई ख़त है। हाँ जी, ये एक ख़त है। अच्छा, और ये ख़त किसको मुखातिब करके लिखा गया है? यानी ये ख़त किसको लिखा गया है? प्यारे फूल, फूल को लिखा गया है ये ख़त। इंटरेस्टिंग। अच्छा, आगे देखते हैं। तुम खुशबू, मैं रोशनी, लेकिन कोई समझे तो तब ना। जिंदगी का कोई भरोसा नहीं, जब किसी का दिल चाहा तुम्हें शाख से तोड़ लिया और मुझे फूंक मार के बुझा दिया। लेकिन हमारा काम तो चलता रहेगा, चाहे किसी को नागवार गुजरे या कोई इसकी तारीफ करे।
دل کو کتنا سکون ملتا ہے نا جب ہماری وجہ سے کسی کے آنگن میں روشنی ہوتی ہے یا خوشبو پھیلتی ہے۔ میں ہر دم اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس چھوٹی سی زندگی میں کسی کے کام تو آئی۔ اچھا بھائی، تم سدا خوش رہو، خوشبو پھیلاتے رہو، ہوا کو لطف اندوز بناؤ، ایسے ہی کھلکھلاتے رہو۔ اجازت کہ میں اب روشن ہونے کو ہوں، فقط شمع۔ سمجھ میں آیا کچھ آپ کے کہ یہ کیا تھا؟ کیا پڑھ کے سنایا میں نے آپ کو؟ جی ہاں، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک خط ہے جو شمع نے لکھا ہے پھول کے نام۔ اور کیا سمجھ میں آیا آپ کو؟ یہاں پہ شمع نے اس خط میں ذکر کیا، پھول سے کہا کہ پھول کیا کام دیتا ہے؟ خوشبو پھیلانے کا۔ پھول کی خوشبو ہوا میں پھیل جاتی ہے اور وہ خوشبو، وہ ہوا ہم اس ہوا میں کتنا لطف اندوز ہوتے ہیں، ہمیں کتنا مزہ آتا ہے، ہم تر و تازہ ہو جاتے ہیں ایسی ہوا میں جہاں پہ پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوئی ہو۔ اور یہ کام کیا ہے کہ پھول ہمارے لیے کیا کام کر رہا ہے؟ خوشبو پھیلانے کا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح شمع بھی کام کر رہی ہے لوگوں کے لیے۔ کس طرح کا کام؟ روشنی پھیلانے کا۔ یعنی دونوں جو ہے وہ دوسروں کے لیے کام کر رہے ہیں، ایک سا کام کر رہے ہیں، نیک کام، اچھا کام، بھلائی کا کام کر رہے ہیں۔ تو اس بات کا ذکر شمع نے پھول سے کیا ہے، یعنی شمع نے پھول کو بتایا ہے کہ آپ کیا کام کر رہے ہیں اور میں کیا کام کر رہی ہوں، لیکن دونوں کا کام ایک جیسا ہے، لوگوں کی بھلائی کا۔ ہاں جی، تو اچھا لگا آپ کو یہ سبق؟ ہے تو بہت مزیدار سا سبق۔ اچھا، اب میں آپ سے کچھ سوال پوچھ لوں؟ چلیں ہم کچھ سوال پوچھ لیتے ہیں یا چلیں ڈسکس بھی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیا سوال ہو سکتے ہیں ہمارے پاس؟ شمع کس کام آتی ہے؟ سوچئے ذرا، شمع کس کام آتی ہے بھائی؟ شمع کام آتی ہے روشنی کرنے کے لیے، روشنی پھیلانے کے لیے کام آتی ہے، جی ہاں۔ اچھا، اگر میں آپ سے ایک ہی پوچھوں سوال کہ شمع نے کس کو خط لکھا؟ بتائیے ذرا، شمع نے خط کس کو لکھا تھا؟ جلدی بتائیے۔ بجلی کو؟ نہیں۔ بلب کو؟ نہیں۔ ہوا کو؟ بالکل نہیں۔ کسے لکھا تھا؟ پھول کو، جی ہاں، بالکل ٹھیک۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ پھول کی خوبصورتی کن چیزوں میں ہے؟ آپ کو پھول بہت خوبصورت لگتا ہے، کیوں؟ کیا وجہ ہے کہ پھول خوبصورت لگتا ہے؟ اس کا رنگ، اس کی خوشبو۔ اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورت رنگ برنگے پھول بنائے ہیں، پھر ان میں خوشبو بھی ڈالی ہے، جی ہاں، اس لیے پھول خوبصورت لگتا ہے۔ اچھا، اور اگر میں آپ سے پوچھوں کہ بھائی پھول جو ہے وہ آپ کو کیوں پسند ہے؟ کیا کہیں گے؟ کیوں پسند ہے؟ مجھے پھول کیوں پسند ہے پتہ ہے؟ مجھے پھول رنگوں کی وجہ سے بھی پسند ہے، پھول خوبصورت پیاری سی سوندھی سی خوشبو کی وجہ سے بھی مجھے پسند ہے۔ اچھا جی، تو آج ہم نے کیا کام کیا؟ آج میں نے آپ کو اپنا جو سبق نمبر 6 تھا، ایک سا کام، وہ پورا پڑھ کے سنایا۔ ہم نے کچھ سوالات پہ بھی بات کی۔ اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کو جو میں نے پڑھ کے سنایا ہے، ہم نے جو اس سبق سے اچھی باتیں سیکھی ہیں، جو ایک یہ خط تھا جو پھول کے نام لکھا تھا شمع نے، آپ یہ پورا خط پڑھ کے سنائیے گا، بتائیے گا اس کے بارے میں اپنے گھر میں، اپنے دوستوں کو، اور اپنے ٹیچر کو بھی اس کے بارے میں بتائیے گا کہ وہ آپ کو کال کریں گی جب، ٹھیک ہے؟ اور جو سوالات ہم نے آپ سے کیے ہیں، اگر یہ سوال آپ کی ٹیچر آپ سے پوچھیں تو آپ آسانی سے جواب دے دیں گے نا؟ تو پھر تیار رہیے گا، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔